अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, खुश आमदीद। नाज़रीन, पिछली वीडियो में आपने देखा कि अल्लाह ताला ने सबसे पहले हुज़ूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का नूर मुबारक पैदा किया और इसको 4 हिस्सों में तकसीम करके, एक से अरश, दूसरी से कलम, तीसरी से बहिश्त और चौथी से आलम अरवाह और सारी मखलूक को तख्लीक किया। अगर किसी ने वो वीडियो नहीं देखी तो उसका लिंक मैंने इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दे दिया है। तो नाज़रीन, अल्लाह ताला ने उसके बाद अर्श पर 18,000 बुर्ज पैदा किए और हर बुर्ज में 18,000 सतून खड़े किए और हर सतून के ऊपर 18,000 किंगरे बनाए और हर एक किंगरे से दूसरे किंगरे तक 700 बरस की राह है और हर किंगरे पर 18,000 कंदील हैं। हर एक ऐसा बड़ा कि 7 तबक ज़मीन व आसमान और जो कुछ के बीच इसके है इसमें इस तरह समाये कि जैसे एक इंगिश्तरी बीच मैदान के डाल रखी है। इसके बाद 4 फरिश्ते पैदा किए, एक बसूरत आदमी और दूसरा बसूरत शेर और तीसरा बसूरत गधा और चौथा बसूरत गाय के। पाँव इनके तहतुल सुरा में पहुँचे हुए और कंधे इनके नीचे अर्श के लगे हुए हैं और चलने के वक्त जब कदम उठाएं हर एक कदम 7,000 बरस की राह में जा पड़े। खुदा का हुक्म हुआ इनको अर्श उठाने का, तब इन चारों ने ज़ोर किया लेकिन अर्श को ना उठा सके। बाद इसके जनाब बारी ताला से आवाज़ आई कि ए फरिश्तों, मैंने तुमको हफ्त आसमानों ज़मीन और जो कुछ बीच इसके है सब का ज़ोर दिया है, अर्श को उठाओ। फिर उन्होंने ज़ोर किया तो भी ना अर्श को उठा सके। फिर जनाब बारी ताला से इरशाद हुआ कि ये तस्बीह पढ़कर उठाओ, सुबहान ज़िल मुल्क वल मलाकूत, सुबहान ज़िल इज़्ज़ति वल अज़मति वल हैबति वल कुदरति वल किब्रिया वल जबारूत, सुबहानल मालिकिल हय्यिल लज़ी ला यनामु वला यमूतु, सुब्बूहुन कुद्दूसुन रब्बुना व रब्बुल मलाइकतु वर रूह। तर्जमा: मैं तस्बीह पढ़ता हूँ इसकी जो बादशाह है और आलम मलकूत का साहिब है। मैं तस्बीह पढ़ता हूँ इसकी जो साहिब इज़्ज़त और साहिब अज़मत और ज़िशान है और कुदरत वाला और कमाल और जलाल और बुज़ुर्गी और तकब्बुरी के लायक है। मैं तस्बीह पढ़ता हूँ उस बादशाह ज़िंदा की जो नहीं सोता और नहीं मरता, वो ज़ाहिर और बहुत पाक है, हमारा परवरदिगार और फरिश्तों और अरवाहों का परवरदिगार। जब इन्होंने ये तस्बीह पढ़ी, खुदा की कुदरत से अर्श को उठा लिया। और एक रवायत में है अब्दुल्ला बिन अब्बास रज़ियल्लाहु तआला अन्हो से कि जब इन फरिश्तों ने ये तस्बीह पढ़ी, सुबहानल्लाहि वल्हम्दुलिल्लाहि वला इलाहा इल्लल्लाहु वल्लाहु अकबर वला हौला वला कुव्वता इल्ला बिल्लाहिल अलीय्यिल अज़ीम। मैं तस्बीह पढ़ता हूँ और हम्द करता हूँ वास्ते अल्लाह ताला के और नहीं कोई मबूद सिवाय खुदा के, और अल्लाह बहुत बड़ा है और नहीं है तवानाई और कुदरत किसी के सिवाय अल्लाह के, ऐसा अल्लाह के बड़ा बुजुर्ग है। जब ये पढ़ा तो अर्श को उठा लिया और रवायत की गई कि इस तस्बीह से बहिश्त और फरिश्तों को पैदा किया ताकि चारों तरफ अर्श खुदा के तस्बीह पढ़ें और तवाफ़ करें और मोमिन बंदों के लिए परसिश और माफ़ी चाहें। और बाद इसके अर्श के नीचे एक दाना मरवारीद पैदा हुआ। इससे अल्लाह ताला ने लौह महफूज तैयार किया। बुलंदी इसकी 700 बरस की राह और चौड़ाई इसकी 300 बरस की राह है और चारों तरफ याकूत सुर्ख जड़ा हुआ है। और हुक्म हुआ कलम को, उक्तुब इल्मी फ़ी खल्क़ी वमा काहिनुन यौमिल क़ियामत। तर्जमा: लिख इल्म खुदा का मौजूदात में खुदा के और जितनी चीज़ें के ज़र्रा ज़र्रा बीच मौजूदात के होने वाली हैं क़यामत तक। पहले लौह महफूज पर लिखा गया और उसका तर्जमा है कि शुरू करता हूँ अल्लाह के नाम से जो नहायत मेहरबान और नहायत रहम वाला है। मैं हूँ परवरदिगार सब का, नहीं कोई मबूद मगर मैं हूँ, जो राज़ी है मेरी क़ज़ा और साबिर है मेरी बलाओं पर और शाकिर है मेरी नेमतों पर जो मैंने मुक़द्दर की हैं। बस शामिल करूँगा मैं इसको सिद्दीक़ों में, और वो जो राज़ी ना हो मेरी क़ज़ा पर और साबिर ना हो बलाओं पर और शाकिर ना हो नेमतों पर, लाजिम है इसे कि तलब करे रब को सिवा मेरे, निकल जाए तहते समा से मेरे। बाद इस लिखने के लोहे महफूज खुद ब खुद जंबश में आया और कहा कि मिसल मेरे हस्ती में कोई नहीं, इस वास्ते के इल्म खुदाई का मुझ पर लिखा गया। बस जनाब बारी ताला से आवाज़ आई, क़ाल अल्लाहु तआला यमउल्लाहु मा यशाउ व युथबित व इंदहु उम्मुल किताब। तर्जमा: मिटाता है अल्लाह और साबित रखता है जिस बात को चाहता है और इसी के पास है असल किताब। खुलासा ये है कि अल्लाह ताला ने कहा, अगर चाहूँ
مٹا دوں یا رکھوں، اور اسی کے پاس الکتاب ہے۔ اور عبداللہ بن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے کہ اللہ تعالیٰ نے جو چیزیں مقدر کی ہیں ہرگز ان میں تغیر اور تبدیلی نہیں ہوگی مگر 4 چیزیں: رزق، موت، سعادت، شقاوت۔ اور پھر اس مروارید کو حکم ہوا، یعنی اے مروارید پھیل جا، کما قال اللہ تعالی وسع کرسیہ السماوات والارض۔ ترجمہ: جیسا کہ اللہ تعالیٰ نے فرمایا، کشادہ ہوئی کرسی اس کی برابر 7 آسمانوں اور زمینوں کے، اور نام اس کا کرسی ہوا۔ پھر اسی وقت نیچے اس کرسی کے ایک دانہ یاقوت کا پیدا ہوا۔ بعضوں نے کہا کہ وہ مروارید کا تھا۔ دوستو، بلندی اس کی 500 برس کی راہ اور چوڑائی بھی اسی قدر تھی۔ جب اس کی طرف دیکھا، عز و جل شانہ نے ہیبت سے وہ خود پانی ہو گیا، اور بعد اس کے شمال، جنوب، مشرق اور مغرب 4 بات کو پیدا کر کے حکم دیا کہ ہر 4 گوشہ پر اس پانی کی موج مار کر کف نکالو، اور ویسا ہی کیا۔ باہتا قدرت الہی سے آگ دھواں دھار پیدا کر اس پانی پر گئی، اور اس سے دھواں نکل کر درمیان کرسی اور پانی کے ہوا پر معلق ہو رہا، اور اسی دھوئیں کو حق تعالیٰ نے 7 پارہ کر کے، 1 پارہ سے پانی، 1 پارہ سے تانبا، اور 1 پارہ سے لوہا، اور 1 پارہ سے چاندی، اور 1 پارہ سے مروارید، اور 1 پارہ سے یاقوت سرخ پیدا کیا۔ اور اس پانی سے آسمان اول، اور 1 پارہ سے تانبے کا دوسرا آسمان، اور 1 پارہ سے لوہے کا تیسرا آسمان، اور 1 پارہ سے چاندی کا چوتھا آسمان، اور 1 پارہ سے سونے کا 5واں آسمان، اور 1 پارہ مروارید سے چھٹا، اور 1 پارہ یاقوت سرخ سے 7واں آسمان بنایا۔ اور فاصلہ ہر آسمان کا ایک دوسرے سے 500 برس کی راہ ہے۔ پھر اللہ تعالیٰ نے قدرت کاملہ سے اس کف آب سے بیشتر خاک سرخ پیدا کیا، اس جگہ پر کہ جہاں اب خانہ کعبہ ہے۔ اور جبرائیل علیہ السلام، میکائیل علیہ السلام، اسرافیل علیہ السلام، عزرائیل علیہ السلام کو حکم ہوا کہ 4 گوشہ اس پشتہ خاک کے پھیلا دو۔ انہوں نے ویسا ہی کیا، اور یہ زمین اسی پشتہ خاک سے پیدا ہوئی۔ قول تعالی خلق الارض فی یومین۔ ترجمہ: اللہ تعالیٰ نے زمین کو 2 دن میں بنایا۔ دوستو، ایک اور روایت ہے کہ عبداللہ بن سلام رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے ایک روز احوال زمین کے دریافت کرنے کے واسطے جناب رسول خدا صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس آئے اور پوچھا، یا رسول اللہ تعالیٰ نے اس زمین کو کس چیز سے بنایا؟ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ کف آب سے۔ پھر پوچھا کہ وہ کف کس سے پیدا ہوا؟ فرمایا پانی کی موج سے۔ پھر سوال کیا کہ موج کس سے نکلی؟ فرمایا پانی سے۔ پوچھا وہ پانی کس سے نکلا؟ فرمایا ایک دانہ مروارید سے۔ کہا مروارید کس سے ہے؟ فرمایا تاریکی سے۔ کہا صداقت یا رسول اللہ۔ پھر سوال کیا، یا رسول اللہ زمین کو قرار کس سے ہے؟ فرمایا کوہ کاف سے ہے۔ کوہ کاف کس سے بنایا ہے؟ فرمایا زمرد سبز سے، اور آسمان کی سبزی اسی کے پرتوں سے ہے۔ کہا یا رسول اللہ اور بلندی کوہ کاف کی کس قدر ہے؟ فرمایا 500 برس کی راہ، اور ارد گرد اس کے کس قدر ہے؟ فرمایا 2000 برس کی راہ ہے۔ اور اس پار کوہ کاف کے کیا چیز ہے؟ فرمایا 7 زمینیں ہیں چاندی کی، اور بعد اس کے کیا ہے؟ فرمایا 70,000 علم ہیں، اور نیچے ہر علم کے 70,000 فرشتے ہیں کہ آدم اس تسبیح سے پیدا ہوئے، لا الہ الا اللہ محمد الرسول اللہ۔ پھر کہا کہ صدقت یا رسول اللہ، اور اس طرف کیا ہے؟ ان حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ ایک اژدھا درازی، اس کی 2000 برس کی راہ، اور یہ سارے عالم اس کے حلقہ میں ہیں۔ کہا صدقت یا رسول اللہ، 7ویں زمین پر کون ہے؟ فرمایا فرشتے ہیں سب، اور 6ٹھی زمین پر شیطان اور فرزندان شیطان، اور 5ویں زمین پر وہ سب، اور 4تھی زمین پر سانپ، اور 3ری زمین پر جانوران گزند، اور 2ری زمین پر پریاں و اسیب، اور پہلی زمین پر سب آدمی۔ تو ناظرین، اگر آپ کو ہماری یہ ویڈیو اچھی لگے تو لائک شیئر ضرور کیجیے گا، اور سبسکرائب کر کے بیل آئیکن پہ کلک کرنا مت بھولیے گا۔ شکریہ۔